अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। आप लोग आजकल न्यूज़ चैनल और सोशल मीडिया पे सना यूसुफ मर्डर केस के बारे में सुन रहे होंगे। जब ये मर्डर हुआ और हमारे पास ज़्यादा तफसीलात मौजूद नहीं थी, तो हस्बे आदत लोगों ने अपनी राय कबल वक्त देना ज़रूरी समझा। कुछ लोगों ने ये कहा कि चूँकि सना यूसुफ एक टिकटॉकर थी और इनका ताल्लुक था चित्राल से, तो ये एक ऑनर किलिंग का केस था। तो कुछ लोगों ने ये कहा कि क्योंकि सना यूसुफ एक लड़की थी, टिकटॉक बनाती थी, तो कोई बॉयफ्रेंड वगैरह का चक्कर था, तो सना यूसुफ की भी कुछ गलती थी और उन्हें भी ऐसा नहीं करना चाहिए था। लेकिन जब हमारे पास तफसीलात आई तो हमें पता चला कि ना तो ऑनर किलिंग का केस था, ना तो बॉयफ्रेंड का कोई सीन था। दरअसल हुआ कुछ यूँ कि एक शख्स जिसका नाम उमर हयात बताया जाता है और वो भी टिकटॉकर ही है, उन्होंने सना यूसुफ को दोस्ती की ऑफ़र की, जिसको सना यूसुफ ने बहुत बार ठुकराया। तो ज़ाहिर है उनकी अना को बहुत ठेस पहुंची, तो उन्होंने मौके का फ़ायदा उठा के जब सना यूसुफ अपने घर में तन्हा थी, उनके घर में घुस के उन पे फाइल खोल दिए। तो ये थी असल कहानी। अब इस कहानी में और लोगों की मेंटालिटी में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं था। एक्चुअल में वो जो शख्स था, उसकी जो अना को ठेस पहुंची कि उसको किसी लड़की ने रिजेक्ट कर दिया। हमारे माशरे में ये एक मर्दों में बहुत पाया जाता है कि उनमें बहुत अना होती है। कोई लड़की उन्हें रिजेक्ट कर दे या उनसे मंगनी करने से या शादी करने से इनकार कर दे, तो वो अपने आप पर एक खुद ही लाजिम कर लेते हैं कि उनको किसी लड़की ने रिजेक्ट किया तो किया कैसे। अब उनको चाहिए कि या तो उस पर तेज़ाब फेंक दे या उसका रेप कर दे और कुछ नहीं तो उसको गोली ही मार दे। ये हमारी सोसाइटी के मर्दों की मेंटालिटी में ये है। मैं तमाम मर्दों की बात नहीं कर रही, लेकिन कुछ मर्दों में हमारे ये मेंटालिटी है। उसका केस कोई पहला केस नहीं है जो हमारे सामने आया है। इससे पहले भी बहुत सारे केसेस ऐसे सामने आ चुके हैं जिसमें एक मर्द ने एक औरत को इसलिए मार दिया क्योंकि उस औरत ने उस मर्द को रिजेक्ट किया था। ऐसे केसेस हमारी सोसाइटी के बहुत ही डार्क पार्ट्स हैं। एक्चुअल में हमारी सोसाइटी में कुछ मर्दों की, सारे मर्दों की नहीं, कुछ मर्दों में ये अना होती है कि उन्होंने जिस लड़की को प्रपोज कर दिया और उस लड़की ने उससे दोस्ती करने से, एंगेजमेंट करने से या शादी करने से इनकार कर दिया, तो वो मर्द अपने आप पर खुद ही ये फ़र्ज़ कर लेता है कि जिस लड़की ने उसको इनकार किया है उसकी हिम्मत कैसे हुई। अब उस मर्द पे फ़र्ज़ है कि वो उस लड़की पे तेज़ाब फेंक दे, उसका रेप कर दे और कुछ नहीं तो उसको गोली ही मार दे ताकि उसकी अना को तस्कीन पहुँचे। बात करें अगर सना यूसुफ की, तो बेशक वो टिकटॉक्स बनाती थी, लेकिन किसी भी कानून ने आपको ये राइट नहीं दिया कि आप उस औरत को जज करें या उसे शूट कर दें, चाहे वो ऑनर किलिंग के नाम पे हो या चाहे वो एक रिजेक्शन के नाम पर हो। किसी भी कानून ने, कोई भी कानून आम लोगों को इस तरह के कोई राइट्स नहीं देता। हम लोग एक सिविलाइज्ड सोसाइटी में रहते हैं, एक सिविलाइज्ड स्टेट में रहते हैं, जहाँ पे लॉ है, ऑर्डर है, कानून है, आपकी अदालतें हैं। इन लोगों का काम है कि मुजरिमों को पकड़े, सज़ा सुनाएं या फैसले करें। आम शहरियों को इस तरह के कोई राइट्स नहीं हैं कि वो किसी भी बिना पे किसी को भी उठ के शूट कर दे या उससे उसकी जान ले ले। इस तरह का कोई भी कानून किसी को भी राइट नहीं देता। जहाँ हमारे माशरे में उमर हयात जैसे लोग पाए जाते हैं जो रिजेक्शन के बाद औरत को कत्ल करना लाजिम समझते हैं, वहीं भी हमारे पास ऐसे लोग भी हैं जो ऐसी सिचुएशन को, ऐसे केसेस को बड़ी आराम से जज करते हैं। वो जज करते हैं कि एक औरत का अगर मर्डर हुआ है या उसके साथ कुछ भी गलत हुआ है तो कोई ना कोई गलती औरत की होगी। इस केस को जहाँ पे एक शख्स की, एक इंसान की जान चली गई, उनका ये कहना है कि गन ख़त्म हो गया, फहाशी फैलाने वाली थी ख़त्म हो गई, इस तरह से हमारे जो माशरे में है तब्दीली आ जाएगी उनके कमेंट्स के और उनकी सोचों के मुताबिक। ये मैंने चंद लफ्ज़ों में उन कमेंट्स की डिफ़ाइन करना चाहा है जो मैंने पढ़े हैं या सुने हैं कि कैसे सना यूसुफ मर्डर केस को लोग अपने अपने नज़रियों से देख रहे हैं। हमारे यहाँ हर साल वीमेन राइट्स के नाम पे डिनर्स होते हैं, कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, इवेंट्स होते हैं, जिसमें ये बात की जाती है कि औरत की क्या क्या हकूक़ हैं या औरत की क्या क्या बाउंड्रीज हैं। लेकिन फिर भी हर कुछ अरसे बाद हमें ऐसा केस देखने को मिलता है जहाँ पे एक औरत एक मर्द के हाथों बहुत बुरे तरीके से पामाल होती है।
بات یہ ہے کہ عورت اب یہ جان کے کیا کرے گی کہ اس کے کیا حقوق ہیں، اپنے حقوق سب جانتے ہیں۔ یہ مسئلہ جو ہے یہ مردوں کا ہے۔ میرے نزدیک یہ ایکچوئل میں سائیکالوجیکل ایشو ہے جو ہماری سوسائٹی کے مردوں میں پایا جاتا ہے۔ ہر مرد کی میں بات نہیں کر رہی، ان مردوں کی میں بات کر رہی ہوں جن کو یہ سائیکالوجیکل ایشو ہے، جن کو یہ ہے کہ اپنی گھر کی عورت تو اپنی ہی ہے لیکن باہر کی عورت بھی اپنی ہی ہے۔ آپ انہیں ورک پلیس پہ یا ان کو پبلک پلیس پہ کیسے بھی ہیراس کر سکتے ہیں، آپ پہ فرض ہے جو وہ مرد اپنے آپ میں فرض سمجھتے ہیں۔ تو میرے نزدیک وہ بیسکلی ایک سائیکالوجیکل ایشو ہے، وہ ایک سائیکو پیشنٹ ہے، انہیں علاج کی ضرورت ہے۔ اور اس طرح کے علاج ہمیں کسی کانفرنس ایونٹ یا ڈنر پہ نہیں ملتے، ایسے علاج نہیں ہوتے۔ علاج تب تک ممکن نہیں ہے جب ایک مریض اپنا خود علاج کروانا نہیں چاہے۔ ڈاکٹر کوئی دوائی کچھ بھی نہیں کر سکتی جب تک ایک مریض خود اپنی ڈیزیز یا اپنا پرابلم نہیں آئیڈینٹیفائی کرے گا اور اس کو علاج نہیں کروائے گا۔ تو میرے نزدیک دراصل ایک سائیکالوجیکل ایشو ہے جو ہمارے مردوں میں پایا جاتا ہے۔ یہ وہ کیسز ہیں ثنا یوسف یا ینوس مخدوم کے جو ہمارے سامنے آ گئے۔ نہ جانے اس طرح کے کتنے کیسز اور ہوتے ہوں گے جن کو کوئی لائٹ نہیں ملتی، جن کو کوئی نام نہیں ملتا اور وہ بیچارے چپ کر کے اس طرح سے خاموش ہو جاتے ہیں۔ اس طرح سے کتنے درندے کتنی انسانیت کو روتے ہوں گے۔ ہم سوسائٹی چینج کی بات کرتے ہیں، ہم ایک پازیٹیو سوسائٹی دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن یہ ہر شخص سوسائٹی پازیٹیو دیکھنا چاہتا ہے، اچھی دیکھنا چاہتا ہے، لیکن اگر وہ اپنے آپ کو ہی ٹھیک کر لے تو رفتہ رفتہ آہستہ آہستہ سوسائٹی ضرور بہتر ہو جائے گی۔ جو پازیٹیوٹی، جو چینج ہم دوسروں میں دیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی سوسائٹی میں دیکھنا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے وہ چینج آپ اپنے اندر لا کے دیکھیے، اپنے اندر چینج لائیے، تو رفتہ رفتہ ہر چیز اپنے وقت میں بدل جاتی ہے، بس کوشش کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب یہ ثنا یوسف کا کیس ہوا تو میں ایک ڈرامہ دیکھ رہی تھی جس کا نام ہے پرورش، جس میں آئینہ آصف مایا کردار ادا کر رہی ہے۔ اس میں بھی ہماری سوسائٹی کو یا ہماری سوسائٹی کے مردوں کو بہت اچھے طریقے سے پورٹری کیا گیا ہے۔ مایا جس کی منگنی ہو چکی ہوتی ہے، لیکن اس کا منگیتر جو ایک مرد ہوتا ہے اور اپنی منگیتر کو ہراس کرنا، اسے مینٹلی ٹارچر کرنا اس لیے فرض سمجھتا ہے کیونکہ اس نے اس کی منگنی کی انگوٹھی پہنی ہے۔ اس رنگ کے ذریعے اس مرد کو یہ رائٹ مل گیا ہے کہ وہ اپنی منگیتر کو چھو سکتا ہے، ہراس کر سکتا ہے، خاص طور پہ مینٹلی ٹارچر کرنا اس کو اپنا فرض سمجھتا ہے۔ تم نہ مجھے منع مت کیا کرو۔ اور اسی طریقے سے مایا کے جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ یہ سب دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ حالانکہ یہ غلط ہے لیکن پھر بھی وہ چپ ہوتے ہیں کیونکہ وہ ایک بیٹی کے ماں باپ ہوتے ہیں۔ تو اس سوسائٹی کا ہمارا جو بہت ہی ڈارک پارٹ ہے وہ اس ڈرامہ پرورش میں دکھایا گیا ہے بہت بہترین طریقے سے۔ تو ایسے ڈراموں کو آپ ایز اے انٹرٹینمنٹ نہ لیں بلکہ آپ دیکھیں کہ ہماری سوسائٹی کے یہ ڈارک پارٹس ہیں جو اس دور جدید میں بھی ابھی تک موجود ہیں اور ہم اس ڈارک پارٹس میں جی رہے ہیں۔ تو جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ علاج تبھی ممکن ہے جب ایک مریض خود اپنا علاج کروانا چاہے۔ آپ سوسائٹی میں جو بہتری دیکھنا چاہتے ہیں آپ پہلے وہ بہتری خود اپنے اندر لائیے تاکہ بہتری آ سکے۔ میں امید کرتی ہوں کہ اس کیس کے بعد ہمیں اور کوئی ایسا کیس دیکھنے کو نہیں ملے گا جہاں پہ ایک مرد نے ایک عورت کو صرف اس لیے قتل کر دیا کیونکہ اس عورت نے اس مرد کی دوستی کو، فرینڈشپ کی آفر کو ریجیکٹ کیا تھا۔